अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, आपसे कुछ देर कबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दो इंतहाई अहम मुकदमात की समाअत हुई है। एक मुकदमा था मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा एहसन इकबाल के खिलाफ तौहीन अदालत का, जिसमें काफ़ी अहम ऑब्जर्वेशन आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब की जानिब से आई हैं। और इसके अलावा एक इंतखाबात का भी मामला सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर बहस आया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने आज डीजी लॉ इलेक्शन कमीशन से कुछ अहम सवालात पूछे और उनके जवाबात जो हैं वो बड़े इंटरेस्टिंग या मानी खेज थे। उस पर मरीम नवाज से पूछते हैं, क्योंकि उस वक्त ये कमरा अदालत में मौजूद थी जब इलेक्शंस का वो मैटर सुप्रीम कोर्ट में आया। मरीम, सबसे पहले तो थैंक यू। ये बताइएगा, ये जो मुकदमा आज इंतखाबात से मुतालिक था, ये दरअसल केस कौन सा है और इसका थोड़ा सा हमें बैकग्राउंड बता दीजिएगा। कमरा अदालत में उस वक्त क्या हुआ? ये बेसिकली 2018 में जो डिलिमिटेशन यानी हल्का बंदियां की गई थी सिंध में सूबाई सतह पे, उससे मुतालिक कुछ केसेस थे जो कि क्लब करके सुने जा रहे थे। और उन केसेस में मुद्दा ये था कि जब डिलिमिटेशंस की जाती हैं, नए सिरे से इलेक्शन कमीशन हर इंतखाबात से पहले हल्का बंदियां करता है, तो उसमें जब टपेदार सर्कल जो होता है उसको जब कट कर दिया जाता है, सिंध के अंदर बेसिकली प्रॉब्लम ज़्यादा है, तो उससे ये होता है कि वोटर्स जो होते हैं उनके जो एग्रीगेट है, उनकी जो परसेंटेज होती है वो किसी एक तरफ से ख़राब हो जाती है और उम्मीदवारों को जाहिर है कि प्रॉब्लम होता है कि उनके वोट जो है वो कट गए। तो ये मामला 2018 से ज़ेर इल्तवा था। सुप्रीम कोर्ट ने आज 4-5 साल के बाद ये मुकदमा फिक्स किया और जब इसकी समाअत हुई तो पहले मेरिट्स पे इस मुकदमे को सुना गया, लेकिन चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने मुसलसल ये बात की कि क्योंकि इंतखाबात से पहले ये तमाम मामलात हल होना होते हैं तो इन मामलात को हल करें। उन्होंने इलेक्शन कमीशन को बार बार ये कहा कि आप सुने बगैर जो अपने आपके सामने जो भी दरख्वास्तें आती हैं उनको सुने बगैर टाइम बार्ड होने की बुनियाद पर खारिज मत कर दिया करें, बल्कि उनके अंदर अगर कोई इस तरह का पॉइंट बार बार रेज होता है तो उसको सुना जाए। फिर चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने जफरुल्लाह शाह केस आई थिंक था इससे पहले, जो कि डिलिमिटेशन से मुतालिक था, उसका हवाला दिया। जफर अली शाह एग्जैक्टली, उनके केस का हवाला दिया और ये कहा कि पहले भी ये मामला हमारे सामने आया, बार बार सुप्रीम कोर्ट के सामने डिलिमिटेशंस का मामला आता है तो क्यों नहीं इलेक्शन कमीशन एक ट्रांसपेरेंट तरीके से उसको सॉल्व कर लेता। यही केस हो रहा था। केस के इख्तिताम पे ऑर्डर भी लिखवाया जा चुका था। सुप्रीम कोर्ट ने ये मामला वापस इलेक्शन कमीशन को भेजा कि वो तमाम फरीकैन को सुन के फैसला करे। तो उसमें फिर चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने जो है वो केस के आखिर में ये सवाल किया डीजी लॉ जो कि रोस्टम पे मौजूद थे एज यूजुअल उनसे कि आप ये बताएं कि आप डीजी लॉ इलेक्शन कमीशन वो रोस्टम पर थे, तो उनको मुखातिब करके चीफ जस्टिस ने पूछा कि इंतखाबात कब हो रहे हैं, और चीफ जस्टिस मुस्कुरा भी रहे थे क्योंकि आपको पता है इंतखाबात का मामला पिछले एक साल से जिस तरह से डिस्कस हो रहा है मुसलसल सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स के बाद भी, तो एक कंट्रोवर्सी ऑलरेडी है। तो वो जब चीफ जस्टिस ने उनसे सवाल किया तो डीजी लॉ ने सिर्फ मेरी तरह यूँ कंधे उचकाए। तो चीफ जस्टिस ने कहा कि अभी तो कोई आपने डेट ही नहीं सेट की, कोई डेट अनाउंसमेंट ही नहीं हुई, तो बेहतर होगा कि आप सारे प्रॉब्लम्स साथ साथ सॉल्व कर लें। तो यही इस केस में अहम था, लेकिन बार बार क्योंकि जब सुप्रीम कोर्ट इलेक्शंस की बात करता है तो वो एक टॉपिक ऑफ डिस्कशन बन जाता है, क्योंकि उन्होंने खुद एक सेंसिटिविटी क्रिएट कर दी। जो जवाब उनकी तरफ से आया है, जो उन्होंने कंधे उचकाए हैं आपकी तरह, तो उसका मतलब तो यही है कि इंतखाबात फिल वक्त हमें होते नजर नहीं आ रहे, और शायद इस बात का अंदेशा चीफ जस्टिस ने आज उसका इजहार किया है कमरा अदालत के अंदर। खैर, उम्मीद अच्छे की रखनी चाहिए। एक और मुकदमा था और काफ़ी उसमें बड़ेपन का मुजाहरा किया है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने। एहसन इकबाल साहब के खिलाफ तौहीन अदालत की एक दरख्वास्त गुजार हैं, खुदाई खिदमतगार हैं, महमूद अख्तर नकवी साहब, कराची से उनका ताल्लुक है। उन्होंने 2018 के अंदर एक एहसन इकबाल साहब की किसी सेमिनार में कोई तकरीर थी जिसमें उन्होंने ये कहा था अपेरेंटली कि जज और जर्नैल की अगर इज़्ज़त है तो हमारी भी इज़्ज़त है। उस तकरीर को जवाज़ बनाकर उन्होंने तौहीन अदालत की एक दरख्वास्त 2018 में फ़ाइल की, और आज तकरीबन 5 साल के बाद, अप्रैल 2018 में, और अब 5 साल के बाद उसको आज टेकअप किया गया है। उसके अंदर कुछ अहम ऑब्जर्वेशंस आई हैं, कुछ तारीफ़ें भी की गई हैं एहसन इकबाल साहब की, वो मरियम से पूछेंगे। बताइएगा, एहसन इकबाल साहब को क्यों इतना लाइक करते हैं चीफ जस्टिस? मेरे लिए तो बहुत अनएक्सपेक्टेड था ऑनेस्टली, मतलब मुझे बिल्कुल उम्मीद नहीं थी, क्योंकि ये मुकदमा फिक्स हुआ तो आपको पता होगा रिसेंटली PMLN जब गवर्नमेंट से अभी गई है और उन्होंने जिस तरीके से पिछले 1 साल से अदलिया को हर जगह मिलाइन क्रिटिसाइज कुछ भी कह सकते हैं आप किया उन्होंने किया। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट से भी बार बार ये रिमार्क्स आते रहे कि आप हमारे दरवाजों पर सरदमोरी हमें नजर आई है। तो आज भी एक्सपेक्टेड यही था कि शायद अगर ये केस फिक्स हुआ है तो इस केस के अंदर वो जो काफी 1 साल से चल रहा है उसकी कोई गुबार जो है वो इस केस के ऊपर निकलेगा, लेकिन अनएक्सपेक्टेडली एकदम से चीफ जस्टिस ने उनकी तारीफें शुरू कर दी। हुआ कुछ इस तरह के वीडियो लिंक से पेश हो रहे थे महमूद नकवी साहब कराची से, तो वो जब पेश हुए तो वो काफ़ी व्हील चेयर पे वो थे और उनको बमुश्किल 2 बंदों ने जब खड़ा किया तो उन्होंने बात करना शुरू की, तो उन्होंने बताया कि उनको वो पैरालाइज थे
اور ابھی انہوں نے صرف بولنا شروع کیا تو ان کی زبان کی لکنت کے باعث وہ بول نہیں پا رہے تھے. تو انہوں نے یہ کہا کہ جو آئین اور قانون کی نظر میں سب کو برابر ہونا چاہیے. تو چیف جسٹس نے ایک دم ان کو چپ کرایا اور کہا کہ آپ ہمارے سامنے تقریر نہیں کریں. اور پھر انہوں نے کہا کہ جہاں تک چیف صاحب نے اپنا ذاتی خیال بیان کرتے ہوئے کہا کہ ان کی نظر میں احسن اقبال جو ہیں وہ بڑے سنجیدہ اور بڑے دانشور پڑھے لکھے انسان ہیں. اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ احسن اقبال نے ایک تقریر میں اگر جذباتی طور پر یہ کہہ دیا تھا کہ جتنی ایک فوجی کی یا ایک جج کی عزت ہے اتنی ہی عزت ایک عام شہری کی بھی ہے اور میری بھی ہے. تو یہ انہوں نے کہا کہ شاید اس ٹائم پہ چیف جسٹس نے پھر آرڈر میں یہ بھی لکھوایا کہ 2018 میں جب چیف جسٹس ثاقب نثار کا دور تھا تو انہوں نے کہا کہ غالباً تب کوئی کیس چل رہا تھا اور تب آپ کو یاد ہوگا کہ بہت سارا کچھ چل رہا تھا. وہ طلال چودھری، دانیال عزیز اور نہال ہاشمی، ایگزیکٹلی وہ جو ان کی توہین عدالت ان کی ڈفرینٹ باتوں کے اوپر چل رہی تھی. تو اس پہ شاید انہوں نے کہا کہ وہ کوئی کیس انڈر ٹرائل اور اس کیس کے اندر جو ہے وہ کچھ آبزرویشنز تھی جن کے جواب میں احسن اقبال صاحب نے اسپیچ کرتے ہوئے نا ہیٹ آف دا مومنٹ وہ بات کہہ دی تھی. تو اس لیے وہ نہیں سمجھتے کہ ان کے خلاف جو ہے وہ عدالت کو یہ اپنا دائرہ اختیار استعمال کرنا چاہیے. پھر چیف جسٹس پاکستان جیسے کہ متعدد بار ہم ایک کوالٹی جو ان کے اندر ہے اور وہ یہی ہے کہ ان کے اوپر جتنا بھی کرٹیسزم کیا جاتا ہے وہ نہیں سمجھتے کہ اس کے اوپر توہین عدالت کی کارروائی انیشیٹ کی جائے. مطلب آپ کو بھی پتا ہوگا ہم نارمل ڈسکشن میں بھی یہ بات کرتے ہیں کہ اگر کوئی بھی اور چیف جسٹس ہوتا، کوئی بھی اور جج ہوتا، سابقہ ججز میں دیکھ لیں یا آنے والوں میں دیکھ لیں، کوئی بھی اتنی کرٹیسزم اس طرح سے برداشت نہیں کرتا. obviously آپ دیکھیں ایک ٹریک ریکارڈ ہے، تقریباً 2 سال پونے 2 سال ان کا ٹینیور ہے، اس کے اندر ایک بھی کنٹمپٹ کا نوٹس نہیں ہوا. اور ماضی میں آپ دیکھ لیں ان سے قبل جسٹس گلزار احمد تھے. ہم اگر سیاستدانوں کو ایک سائڈ پر رکھ دیں، جرنلسٹ تک ان سے محفوظ نہیں تھے. انہوں نے مطیع اللہ جان صاحب کو توہین عدالت کا نوٹس کیا. اسی طرح اس سے قبل ثاقب نثار صاحب نے تو ایک فہرست. یہ واحد ایک دور ہے، میں یہ سمجھتا ہوں جسٹس بندیال صاحب کے جو ناقدین ہیں وہ بھی اس بات کی تعریف کرتے ہیں کہ وہ کم از کم اس طرح کا ان کا ایگریسو بیہیویئر نہیں ہے. ان کی جو انٹرپریٹیشن آف دا لا ہے یا کانسٹیٹیوشن ہے اس کے اوپر تنقید ضرور ہوتی ہے، اور آج کل جو ان کے اوپر تنقید ہو رہی ہے کچھ بلا جواز ہے اور کچھ بنتی بھی ہے کہ آپ نے جو پورا ایک الیکشنز کا میٹر اس کو آپ نے لیا اور آج پھر آپ خود ہی اس کو مذاق بھی بنا رہے ہیں. اس کو اپنا خود آپ ایک وہ ہوتا ہے نا کہ انیشیٹ کر رہے ہیں کمرہ عدالت کے اندر اس بات کو کہ مذاق بنے اور دوبارہ سے زہر بحث آئے. اول تو آپ کو پہلے یہ آرڈرز دینے نہیں چاہیے تھے، اب آپ نے آرڈرز دیے ہیں اس کے اوپر آپ امپلیمنٹ کروا لیتے. اور اب ایک بات اور بھی انہوں نے بڑی اہم کی اس کیس کے دوران جو شاید ہم رپورٹ کرنا بھول گئے، اور وہ یہ تھی کہ چیف جسٹس نے جب وہ درخواست گزار کو روکا نا کہ آپ تقریر مت کریں، تو اس کے فوراً بعد انہوں نے کہا کہ ہمارے آرڈرز میں اتنی سبسٹنس ہونی چاہیے کہ وہ فوری طور پہ ان کی تعمیل ہو، یعنی ان کو کسی بھی صورت جو ہے وہ نگیٹ نہ کیا جا سکے. یہ چیف جسٹس نے اسی کیس کے دوران کہا. اور پھر وہ دوبارہ سے اس بات پہ آ گئے کہ سپریم کورٹ کو جو اپنا اختیار ہے کنٹمپٹ آف کورٹ استعمال کرنے کا، یعنی توہین عدالت کا جو اختیار ہے سپریم کورٹ کا، انہوں نے کہا کہ ہم وہ بہت کیئرفلی استعمال کرتے ہیں اور ہر ایک معاملے کے اوپر استعمال نہیں کر دیتے. پھر انہوں نے کہا کہ جب 2018 میں احسن اقبال پہ نوٹس لے کے عدالت نے اب تک کچھ نہیں کیا تو میں نہیں سمجھتا کہ اب یہ معاملہ جو ہے وہ. اور آج پھر انہوں نے وہ بات دہرائی جو انہوں نے قاضی فائزی صاحب کے خلاف درخواست میں کہی تھی کہ توہین عدالت کا معاملہ جو ہے یہ کنٹمنر اور عدالت کے درمیان ہے، جو کہ ایک اچھی بات ہے. مجھے تو یہ لگتا ہے مریم کہ اس کیس کے اندر آج چیف جسٹس نے شاید کچھ آڈز ایون جو ہے نا وہ کرنے کی کوشش کی ہے. ایک گورنمنٹ جو جا چکی ہے اس کی جانب سے کچھ آبزرویشنز آئیں، ان پر جو چیف جسٹس آف پاکستان ہے انہوں نے آج ان کو ایک پیغام یہ دیا کہ ہم آپ کے اگینسٹ کوئی کارروائی نہیں کر رہے، اور ساتھ پھر ان کو یہ پیغام بھی دیا کہ ہمارے فیصلوں پر عمل درآمد بھی ہونا چاہیے یا ہونا چاہیے تھا، جو نہیں ہوا. اور انتخابات کا ہی معاملہ ہے جس پر ابھی تک تو عمل درآمد نہیں ہوا. ایک اور چیز ہے وہ ہم اب اگلی ویڈیو میں ڈسکس کریں گے کہ اب اس ہفتے کچھ نئے کیسز بھی فکس ہونے والے ہیں اور کچھ پرانے کیسز ہیں اب دوبارہ سے فکس ہونے والے ہیں، اور کچھ پرانے فیصلے ہیں جو محفوظ شدہ ہیں ان کے اوپر آپ سے بات کریں گے. تھینک یو ویری مچ. آج کی اس ویڈیو سے اتنا ہی، اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.